क्रिश्चियन काउंसिल इंटरनेशनल का, और स्पेशली ये फैसल थोड़ा सा कामरान साहब को ज़रा देखने दो। बहुत शुक्रिया कामरान साहब, आपको हम अपने शहर में खुशामदीद भी कहते हैं, आपकी पूरी टीम को जो कराची से बाहर से आई है। अर्ज़ ये है कि अब ये जो शुरू के जो स्पीकर्स होते हैं इनको समझ ही नहीं होती कि डायरेक्शन प्रोग्राम की क्या है, लेकिन चले मैंने वो सुना है हमारे भाई ने जिस तरीके से पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल के अगराज़ व मकासद और उसका विज़न जो बताया था, मैं कोशिश करूँगा कि उन्हीं पे बात कर सकूँ, इसलिए कि जो बेसिक थीम है जो मेरी रात को कामरान भाई से जिस तरीके से उन्होंने मुझसे बात की थी, उन्होंने बताया कि हम चाहते हैं कि एक इत्तेहाद, इत्तेफाक और यगानगत की जो है वो फ़िज़ा को कायम करते हुए हम कराची से लेकर खैबर और खैबर से लेकर जो है वो ग्वादर तक जितने भी इस मुल्क में बसने वाले मसीही हैं उनको हम नज़रियाती तौर पर एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा कर सकें। दिल को बड़ी खुशी हुई सुनकर, और यकीनन ये एक अच्छी काविश है जिस पे वो मुबारकबाद के मुस्तहिक भी है। मैं दिली तौर पे आपको, आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। और इसमें जो सबसे जो हमारा कमज़ोर तरीन जो पहलू रहा है हमेशा, क्योंकि ये काविशें बड़ी देर से चलती आ रही हैं, लेकिन जो कमज़ोर तरीन पहलू ये होता है कि मुझे मेरी अच्छाइयों और कमज़ोरियों के साथ जो कबूल किया जाए। जब हम किसी को उसकी अच्छाइयों और कमज़ोरियों के साथ कबूल करना छोड़ते हैं तो फिर वहीं पर जो है वो इत्तेहाद और यगानगत और ये जो हम एक ख्वाब देखते हैं वो इसीलिए पाया तकमील तक नहीं पहुंच पाता। हम उसके जो ज़ात के अंदर जो कमज़ोरियां हैं उसको ज़्यादा जो है वो फोकस करते हैं, उसको ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, उसको ज़्यादा कंसीडर करते हैं। उसकी जो किरदार में, उसकी शख्सियत में जो छुपे हुए जो पहलू हैं जो खुदा ने उसे तोड़े दिए हुए हैं, हम उसको इस्तेमाल करने का उसको मौका नहीं देते। तो जब तक हम इस फ़िक्र के साथ, इस जज्बे के साथ हम नहीं बढ़ेंगे, हम किसी भी किस्म की जो है वो कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं बना सकते जिसमें हम मुख्तलिफ़ नज़रियात, मुख्तलिफ़ आदात अथवा जो उसकी जो शख्सियत में जो क्वालिटीज़ हैं उसको लेके नहीं चलेंगे तो हम ये हमारे लिए ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर जो है वो कभी नहीं हो सकता। एक बात जो मैं कहना चाहूँगा, जो मैंने 4 जो यहाँ पर नुकात देखे हैं, सुने हैं, इस मौजूदा सूरत हाल में, जो सियासी सूरत हाल जिसका हम सामना कर रहे हैं चंद हफ्तों से, ये हमारी बहसीत कौम जो है ये बहुत बड़ा हमें जो है वो एक ना सिर्फ ट्रॉमा की तरफ हमें धकेला गया है, बल्कि एक ऐसे सदमे से हम दो चार हैं कि वहाँ से निकलना जो है वो हमें वो समझ नहीं आ रहा कि हम किस तरीके से इस जो एक नफ्सियाती तौर पर हमें ये एक तोहफ़ा दिया गया है, हम उससे कैसे निकलें। लेकिन जब मैं देखता हूँ अपने पूरे पाकिस्तान में होने वाली एक्टिविटीज़ पे, तो ये ज़रूर खुशी होती है कि हम इत्तेहाद की बात करते हैं, हम इत्तेफाक की बात करते हैं, लेकिन शर्त ये होती है कि इत्तेहाद मेरे प्लेटफॉर्म से हो। शर्त ये होती है कि इत्तेहाद मेरे प्लेटफॉर्म से हो। मैं किसी दूसरे के प्लेटफॉर्म को, किसी दूसरे की अप्रोच को, किसी दूसरे की सलाहियत को, किसी दूसरे की काविश को, किसी दूसरे की माजी में की हुई जो खिदमात हैं उसको जो है वो हम एक्नॉलेज नहीं करते। और यही हमारा कमज़ोर पहलू है। यहीं पे हम जो है वो आगे बढ़ने का जो एक रास्ता कहीं से मिलना होता है, एक तवानाई कहीं से मिलनी होती है, उसको खो देते हैं। तो हमें इन सारी चीज़ों को जो है वो ले के जाने के लिए जो है वो अपने इर्द गिर्द में चंद मिसालों को ज़रूर देखना चाहिए। और यकीनन दुनिया में वो मिसालें मौजूद हैं जहाँ पर हम जैसी जो कमज़ोर माशरे की इकाइयाँ हैं उन्होंने अपने लिए एक रास्ता निकाला। उन्होंने एक ऐसा रास्ता निकाला जो शायद हमसे भी बड़े चैलेंजेस का सामना कर रहे थे। हम ज़्यादा दूर नहीं जाते, ना जोग्राफियाई तौर पर और ना तारीख़ी तौर पर। ये चंद दहाइयों पहले बाबरी मस्जिद का वाक़या हुआ इंडिया में, हमने देखा और हमने भुगता पाकिस्तान में भी।
جب بابری مسجد کا واقعہ انڈیا میں ہوا تو مولانا صاحب آپ کو یاد ہوگا، مجھے بھی یاد ہوگا، بہت سارے یہاں پر دوست سیاسی کارکنان بیٹھے ہیں، سب کو یاد ہوگا کہ جو بابری مسجد میں ہمارے مسلمان بھائیوں کا حال جو ہوا تھا، ان کی ایک عبادت گاہ کو جس طریقے سے شہید کر دیا گیا تھا، اور اس کا ریئیکشن ہم نے پاکستان میں دیکھا۔ لیکن جو میرے لیے بحیثیت ایک مذہبی عقائد اس معاشرے میں سمجھنے کے لیے ہے، بھارت کے اندر مسلمانوں کا ریئیکشن کیا تھا اس کے بعد۔ ایک کمزور عقائد، ایک مذہبی اقلیت جو مذہبی جو ہے تعصبات کا شکار تھی، جس نے بھارت کی آزادی سے لے کر 1992 تک کانگریس کو بلا شرکت غیر انڈیا کے ایوانوں تک پہنچایا تھا۔ لیکن جس دن بابری مسجد کا واقعہ ہوتا ہے، کمیونٹی بیس پہ بھارت میں بسنے والے مسلمانوں نے یہ تہیہ کر لیا تھا کہ ہم اس سیاسی قوت کا ساتھ دیں گے جو مسلمانوں کے وجود کی ضمانت دے گی انڈیا میں۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ بابری مسجد کے سانے کے بعد سے لے کر آج تک انڈیا میں کانگریس حکومت نہیں بنا سکی۔ یہ ہوتی ہیں قومیں کس طریقے سے جو ہے وہ منظم ہو کر ان قوتوں کا مقابلہ کرتی ہیں جو ان کے وجود کو فنا کرنے کی بات کرتے ہیں۔ آج بے شک بہت سارے چیلنجز کا سامنا ہے وہاں پر مسلم کمیونٹی کو، لیکن انہوں نے اپنا ریونج اپنے اتحاد سے، اپنے ایک اس نظریے کے ساتھ جو انہوں نے مل کے بنایا تھا۔ آج ہمیں بھی ضرورت ہے کامران بھائی ایک بیانیہ بنانے کی۔ ہمارے ہاں پوری قوم کے پاس کوئی ایک بیانیہ نہیں ہے جس پہ ہم مسیحوں کا مقدمہ پاکستان میں لڑ سکیں۔ میں بھی ایک سیاسی کارکن ہوں، میرا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے۔ کامران بھائی مسلم لیگ نون کے ہمارے بہت سینئر جو ہے وہ لیڈر ہیں۔ یہاں اور بھی دوست مختلف سیاسی جماعتوں سے بیٹھے ہوئے ہیں، ایم کیو ایم سے ہیں، پی ٹی آئی سے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت ساری شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں۔ ہم سب نے مل کر اپنے اپنے ظالم کا انتخاب کیا ہے جس نے ہم پہ ظلم کرنا ہے، اور مظلوم اس وقت تک ظالم سے نجات حاصل نہیں کر سکتا جب تک وہ خود ظالم کا انتخاب کرے۔ اگر مظلوموں کو اپنے ظالموں سے بات کرنی ہے تو پھر بحیثیت قوم ایک بیانیہ بنانا پڑے گا، جو میرا بھی بیانیہ ہو، جو کامران بھائی کا بیانیہ ہو، جو منور بھائی کا بیانیہ ہو، جو یونس احسان صاحب کا بیانیہ ہو، جو مختلف سیاسی جماعتوں کا بحیثیت مسیح ایک بیانیہ ہو۔ وہ نہیں ہے ہمارے پاس، وہ نہیں ہے ہمارے پاس۔ میں ایک اور بیانیہ شیئر کرنا چاہوں گا، شاید وقت زیادہ لے لوں لیکن میرے دل کی بات ہے، مجھے جاوید بھائی کرنے دیجیے گا۔ یہاں پر بسنے والی جو ایک دوسری مذہبی اقلیت ہے جو سندھ میں بہت زیادہ میجورٹی میں ہے، میرے ہندو بھائی یہاں تشریف فرما ہے، لاکھ چیلنجز صحیح ہندو کمیونٹی کو پاکستان میں، لیکن ایک بیانیے پہ انہوں نے کام کیا، اور آج مسلم جو ہمارے بھائی ہیں لاکھ اختلاف سے، لاکھ ان کے حقوق سلب کرتے ہوں، لیکن ان کے بیانیے کو چیلنج نہیں کر سکے وہ، بلکہ الٹا انڈوز کرتے ہیں۔ اور وہ کیا بیانیہ تھا کہ ہندو اس دھرتی کا ثبوت ہے، ہندو اس دھرتی کا ثبوت ہے اور مسلمانوں سے قدیم ہے۔ آج مسلمان اس کو انڈوز کرتے ہیں، مسلمان کہتے ہیں کہ ہاں ہندو ہم سے پرانا آباد ہے، یہاں پر ہندو اس دھرتی کا فرزند ہے، لیکن میری اونرشپ کی جو ہے وہ کلیم کہاں گئی؟ میں بھی تو کہتا ہوں کہ میرے آبا و اجداد پنجاب میں پتہ نہیں کب سے بس رہے ہیں، لیکن میری اونرشپ کہاں گئی؟ میری تو کوئی اونرشپ نہیں ہے۔ میں تو آج تک اونرشپ اپنی کلیم ہی نہیں کر سکا، جسٹیفائی نہیں کر سکا، اپنی شناخت نہیں ڈھونڈ سکا۔ جب میرا کلیم ہی اسٹیبلش نہیں ہو سکے گا تو میں رائٹس کی بات کیا کروں گا؟ مجھے تو اپنی شناخت بھی ڈھونڈنی ہے اپنے کلیم کو اسٹیبلش کرنے کے لیے۔ اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ ایک بیانیہ بنائیں جو اس ریاست کو بھی قابل قبول ہو،
इस रियासत के स्टेक होल्डर्स को भी काबिल कबूल हो और मेरी कम्युनिटी की जो है वो भी वहाँ पर कोई दाद रसी कर सके। आखिरी बात कहना चाहूँगा, ये एक मुश्किल अमल होगा, ये एक मुश्किल अमल होगा, लेकिन पहल उसको करनी पड़ेगी जो उस प्रोसेस का हिस्सा है, जो रियासत के अमूर चलाने के उस हिस्से का जो है वो हमेशा से उसको स्ट्रेंथन करने के लिए हमेशा वो रहा है, और वो सियासी जमातें हैं। यहाँ पर बहुत सारे खुदाम हैं, मैं जावेद भाई ने जैसे यहाँ पे तारुफ कराया, लेकिन एक ख़ास हिस्से को शायद वो भूल गए कि यहाँ बहुत सारे पॉलिटिकल वर्कर बैठे हुए हैं, बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर बैठे हुए हैं, जिन्होंने असल में हुकूमतों का हिस्सा बनना होता है, जिन्होंने कानून साजी करनी होती है और फिर उन बनाए हुए कवानीन पे अमल दरामद करना होता है। हमारे लिए बहुत मोहतरम है हमारे रिलीजियस लीडर्स, लेकिन अगर आप इन पॉलिटिकल वर्कर्स को स्ट्रेंथन नहीं करेंगे तो फिर जब ये हुकूमतों का हिस्सा बनेंगे तो ये कमज़ोर आवाज़ें होंगी आपकी, ये तवाना आवाज़ें नहीं होंगी। इनको मजबूत कीजिए, इसलिए ये हुकूमतों का हिस्सा बनते हैं। दूसरी मैं अर्ज़ ये कहना चाहूँगा कि फिर मैं वो चीज़ मांगूँ जो एक एहसान की सूरत में मिले, वो नहीं चाहिए मुझे उस रियासत से एहसान की सूरत में कुछ नहीं चाहिए, मुझे एहसास की सूरत में चाहिए। एहसान नहीं चाहिए मुझे एहसास चाहिए, चूँकि जो चीज़ एहसास से मिलेगी उसकी कदर व मंजिलत फ़र्क होगी, उसकी अहमियत फ़र्क होगी। मुझे आज ये फैसला करना होगा कि जड़ावाला केस के बाद रियासत फैसला हमें ना दे, हम उससे इंसाफ नहीं मांगते, फरियाद भी नहीं करते इंसाफ की, इसलिए कि ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि वो इंसाफ खुद करे, खुद दे। अगर नहीं देगी तो फिर जब ताकत आपके हाथ में होगी, जब ताकत मेरे हाथ में होगी, तो फिर मुझे फैसला करना होगा कि जब गोजरा को जलाया गया तो उस वक्त ताकत किसके हाथ में थी, जब यूहन्नाबाद में बम ब्लास्ट हुआ तो ताकत किसके हाथ में थी, जब जोसेफ कॉलोनी को जलाया गया तो फिर ताकत किसके हाथ में थी। फिर मुझे फैसला करना होगा, और ये फैसला कोई मुश्किल नहीं है। मेरे पड़ोस में बसने वाली जो मजहबी अक़लियत है, जो भारत के मुसलमान हैं, उन्होंने कांग्रेस की ईंट बजा के किया। मुझे अदालतें फैसला ना दें, मुझे तवक्का भी नहीं है, उम्मीद ज़रूर है, तवक्का नहीं है। लेकिन जितने भी इंतखाबात हुए थे उसमें अगर हमने अपने साथ होने वाले मुजालिम का फैसला खुद किया होता तो आज जड़ावाला ना जड़ता, आज जड़ावाला ना जलता। हम कमज़ोर पड़ते हैं, हम मसलतों का शिकार होते हैं। आज हम पर ये सारे मुजालिम होते हैं। आज इत्तेहाद की ज़रूरत है, इत्तेफाक की ज़रूरत है, लेकिन जालिम और मज़लूम में ये जो बारीक सा फ़र्क है, इसको अगर मैं नहीं पहचानूँगा तो जालिम तो जुल्म करता रहेगा और मज़लूम जो है वो अपने ऊपर अगर जुल्म सहना चाहता है तो फिर इसी तरीके से होगा जिस तरीके से आज हम बैठे हुए हैं। कामरान साहब, हमारी सारी तवानाइयाँ आपके इस नेक मिशन के लिए हाजिर हैं, और मैं ख़ुसूसी तौर पर जो हमारे रिलीजियस लीडर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं उनसे ज़रूर एक गुजारिश करूँगा कि मेरे नौजवान को ये ज़रूर बताएं कि खुदा गयूर है, ज़रूर बताएं, लेकिन ये भी साथ में बताएं कि खुदा मुझे कभी शर्मिंदा नहीं होने देता। ये भी बताएं कि इस धरती का जो खालिक है, जो इस धरती का मालिक है, इतना बेहतर क्रिएटर जो है, इतनी खूबसूरत जो इंजीनियरिंग है, मुझे इस सिफ्त को चुनना है और इस सिफ्त को फॉलो करते हुए अपने बच्चों को इंजीनियर भी बनाना है।
میں نے خدا سے ڈرتے نہیں رہنا، میں نے خدا کی اس صفت کو نہیں صرف لے کے بیٹھ جانا کہ خدا جو ہے وہ بہت انصاف کرنے والا ہے، وہ نہیں چھوڑتا، لیکن خدا ایک بہت بڑا اچھا انجینئر ہے۔ میں اس صفت کو لے کے اپنے بچوں کو اس صفت کا فالوور بناؤں، اپنے بچوں کو انجینئر بناؤں۔ میں اگر خدا کی صفت اپنے نوجوانوں کو یہ بتانا شروع کروں کہ حکمت کا منبع جو ہے، دانش کا منبع جو ہے وہ میرا مسیح یسوع ہے، تو پھر اس آرٹس کونسل کے ہال میں کو آدھے سے کے قریب جو ہے وہ میرے پروفیسر کرسچن بچے بھی بیٹھنے چاہیے۔ یہ میرے خدا کی صفت ہے، یہ میری صفت نہیں ہے، یا یہاں بیٹھے ہوئے کسی اور میرے معزز مہمان کی صفت نہیں ہے، یہ میرے خدا کی صفت ہے۔ میرا خدا انصاف کرنے والا ہے، اس سے اچھا کوئی انصاف کرنے والا نہیں ہے۔ لیکن مجھے اس ہال میں 2 ہی وکیل نظر آ رہے ہیں جو بڑے اچھے وکیل ہیں۔ خرم صاحب بیٹھے ہیں، یونس بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پر کوئی اچھے وکیل بھی ہونے چاہیے۔ یہ میرے خدا کی صفات ہیں، اور اگر ہم اپنے خدا کی صفات کو سمجھنے لگ جائیں گے اور ہمارا چرچ ہمیں بتانے لگ جائے گا، تو پھر آج جس طریقے سے میرے بچے سوچتے ہیں کہ APS کے حادثے کے بعد جو ایک نغمہ ریلیز ہوا تھا کہ مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے، آج میں بھی یہ سوچنے پہ مجبور ہوں کہ میرے اسکولز میں یہی نغمہ چلنا چاہیے کہ مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے۔